सलामती हो। आइए हम अपने तलीमी सिलसिले को शुरू जो हमने किया हुआ है, डिसाइपल के ऊपर हम बात कर रहे थे, शागिर्द के ऊपर हम बात कर रहे थे। मत्ती के मुताबिक इंजीली बयान उसका 28वां बाब निकालिए। मत्ती के मुताबिक इंजीली बयान उसका 28वां बाब और उसकी 16वीं आयत से, 28वें बाब की 16वीं आयत से जरा जिनके पास किताब मुकद्दस जरा बुलंद आवाज से पढ़ने में मददगार साबित हों। क्या लिखा है मत्ती की इंजील उसका 28वां बाब और 16वीं आयत, क्या लिखा है? और 11 शागिर्द गलील से उस पहाड़ पर गए। कहाँ गए? गलील के उस पहाड़ पर गए। और यीशु ने उनके लिए मुकर्रर क्या किया था? उस पहाड़ पर गए जो यीशु ने क्या किया था? मुकर्रर किया था। ये बड़ा लाजिम है कि जो मुकर्रर खुदावंद ने आपके लिए किया है, अगर उस पर जाएंगे तो ज्यादा फायदामंद है। आमीन। और ये पहाड़ जो है, ये पहाड़ का नाम क्या है? क्योंकि यीशु किस पहाड़ से उठाए गए थे? ज़ैतून के पहाड़ से। आमीन। तो उस पहाड़ पर जिसके बारे में अहदनामा बयान करता लिखा है, उन्होंने उसे देख कर क्या किया? और मगर बाज ने शक किया। कितने? बाज ने क्या किया? शक किया। सजदा करने वाले और शक करने वाले यहाँ पर दो ग्रोह आपको नजर आ रहे हैं। एक सजदा कर रहे हैं और एक शक कर रहे हैं। आज भी चर्च, आज भी कलीसिया इन दो ग्रुपों का शिकार है, शक करने वाले और सजदा करने वाले हैं। आगे क्या लिखा है? यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान और जमीन का क्या किया गया है? कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। क्या कहा? आसमान और जमीन का कुल इख्तियार क्या किया गया है? मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और हुल्क उसके नाम से दो। क्या दो? बपतिस्मा दो। और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है, और मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। आमीन। आमीन। अब एक शागिर्द जो है, हमने इस बात को जाना था, एक डिसाइपल जो है वो शागिर्द नहीं हो सकता जिसको अपना सिलेबस नहीं आता। क्या नहीं करता? जिसको अपना, यानी बड़ा जरूरी है कि एक शागिर्द के पास जो है उसके पास अपनी किताबें होना जरूरी है। क्या है? किताबें होना। तो किताबें सिर्फ उसके बैग में नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर दिल में भी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? क्योंकि शागिर्द का काम ये नहीं है कि जी सिर्फ जबान से दावा करना। शागिर्द की ड्यूटी यहां पर आप देखिए क्या है। यीशु मसीह ने क्या कह रहे हैं? तुम जाओ और क्या करो? सब कौमों को क्या बनाओ? शागिर्द बनाओ। और जब शागिर्द बनाओ तो शागिर्द बनाने के बाद अगला काम क्या करो? उनको तालीम दो। क्या करो? उनको तालीम दो। अब याद रखिए, मैं हमेशा ये कहता हूं कि आप जिनको फॉलो करते हैं उनके बारे में पहले समझिए क्या वो कलाम के ऐन मुताबिक है भी है कि नहीं है। क्योंकि जो कुछ हम फॉलो कर रहे होते हैं तो हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना है कि हम जो तालीम पा रहे हैं क्या वो मसीह की तालीम है भी है कि नहीं है। क्या जी? मसीह की तालीम। जरा बोलिए, किसकी तालीम? मसीह ने ये कहा उनको तालीम दो। तालीम देने का मकसद नहीं है कि अपनी तरफ से बना के दो उनको। वो तालीम जो यीशु मसीह ने क्या किया, उनको पहले सिखाया। क्या किया? और कितनी देर उनको सिखाया? उनको तकरीबन 3 साल उनको सेमिनरी करवाई। क्या कराई उनको? और 3 साल सेमिनरी कैसी कराई? 24 घंटे अपने साथ रखा उनको। 24 आवर वो किसके साथ रहे? मसीह के साथ रहे। उन्होंने 3 साल के अंदर सीखा था, और जो कुछ उन्होंने सीखा था मसीह ने कहा वही जाकर सिखाओ। क्या करो?
जो सीखा था वही सिखाओ। अब याद रखें, ये बड़ा जरूरी है कि हम जब डिसाइपल हैं, मसीह के शागिर्द हैं, तो शागिर्द के लिए लाजम है कि शागिर्द जो है वो पहले, क्योंकि शागिर्द ही शागिर्द बना सकता है। क्या कह रहा हूं? शागिर्द ही, तो उस्ताद ही बनाना है। क्या समझ लगी? दे शागिर्द बनाता है। आज बहुत से लोग हैं वो खुद भी उस्ताद होते हैं, जिन्होंने पढ़ा उन्हें उस्ताद ही बना देता की किता, जिन्होंने पढ़ा उन्होंने उस्ताद मखसूस किया, तो भी किए उस्ताद हैं। मैं भी उस्ताद हूं, तो भी किए। ठीक है, तो याद रखिए, जो शागिर्द से उस्ताद नहीं बनता। अब मैं हमेशा कहता हूं, जब हम सच्चाई की बात करते हैं तो याद रखिए, एक शागिर्द जो है उसकी सबसे बड़ी खासियत यह है, वो सच्चाई से वाकिफ होता है। क्या होता है? किससे होता है? सच्चाई से क्या होता है? वो वाकिफ होता है। अब ये सच्चाई दो तरह की होती है, याद रखें, बात को जरा फॉलो करते हैं। कितनी तरह की होती है? एक वो सच्चाई होती है जिसको हम मानते हैं। क्या करते हैं? एक सच्चाई वो होती है जिसको हम मानते हैं। वो सच्चाई जिसको हम मानते हैं। क्या करते हैं? वो सच्चाई जिसको हम मानते हैं। और एक वो सच्चाई है जिसको खुदा का कलाम बयान करता है। अब दोनों में डिफरेंट क्या है? एक वो सच्चाई है जिसको हम मानते हैं, एक वो सच्चाई है जिसको खुदा का कलाम बयान करता है। ठीक है, अब कई दफा कलाम से ज्यादा वो सच्चाई हमें ज्यादा ही पड़ जो हमारे अंदर होती है, जैसे सानू पता होता है। अगर किसी को ये पता है ना कि भाई, अब देखिए, हम जिस मुआशरे के अंदर रहते हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कलाम के अंदर होती नहीं है, पर कलाम के साथ जोड़ दी जाती है। क्या कर दी जाती है? बोले बोले। कलाम के अंदर होती है, पर कलाम के साथ क्या कर दी जाती है? वो होती है हमारी सच्चाई, जिसको हम नस्ल दर नस्ल मान रहे होते हैं। अब बाइबल मुकद्दस में आपको कहीं पे भी जिक्र नहीं मिलेगा कि आपने बपतिस्मा किस तरह देना है, जो सच्चाई बाइबल में है वो। लेकिन क्या होता है कि हम कौन सी सच्चाई मान रहे होते हैं? जो हमारी अपनी होती है, जो हमारा दिल तस्लीम कर रहा होता है। तो याद रखिए, ये जो सच्चाई हमारी सच्चाई होती है, जिसको हम मान रहे होते हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं वो फरदौस के बारे में, आलम रवा के बारे में ऐसी बातें करेंगे कि वो कहते हैं नहीं हम इस मानते हैं। क्या करते हैं? पर खुदा का कलाम कोई एविडेंस उनके बारे में बयान नहीं कर रहा होता। खुदा का कलाम कोई भी हकीकत बयान नहीं कर रहा होता। खुदा का कलाम कोई भी जिक्र नहीं कर रहा होता। और फिर क्या होता है कि जब उनको कहा जाए सच्चाई को साबित करो, तो वो कलाम में उस सच्चाई को साबित नहीं, लेकिन फिर भी वो उस पर क्या रहेंगे? डटे रहेंगे, उस पर कायम रहेंगे, मजबूती से थामे रहेंगे। ठीक है, इसलिए सच्चाई को जब भी का याद करना, याद ये सच्चाई हमें आजाद नहीं कर सकती। मैं आपको बता दूं, क्या ये सच्चाई हमें आजाद नहीं कर सकती। अब हमारी सच्चाई हमारे दिल की सच्चाई होती है। कोई मर गया है भाई, ओदी रूह नू तका लाना से तीसरा करो, ये सच्चाई हमारी सच्चाई है। क्या है? पर कलाम क्या सच्चाई है? जो मसीह पर ईमान लाता है वो हमेशा की जिंदगी पाता है। आमीन। चाहे गरीब लाजर की तरह उसका जनाजा जो मतलब सेक्टी फटाव का नाम ही कोई गल नहीं है, लेकिन वो जाता उसी जगह पे है। एग्जाम्पल आपको मैं दे रहा हूं। इसलिए आप हमारे अंदर जो भी सच्चाई है, या जिसको हम सच्चाई मान रहे हैं, या जो हमारे अंदर बात है, याद रखिए वो अगर इसके साथ मैच नहीं करती खुदा के कलाम के साथ, तो वो सच्चाई नहीं हो सकती। याद रख लें। क्या कह रहा हूं? अगर कलाम के साथ कलाम उसको बयान नहीं करता, तो वो सच्चाई नहीं हो सकती। हमारी फीलिंग हो सकती है, हमारे जज्बात हो सकते हैं, या वो रवायात हो सकती हैं जिनको हम फॉलो कर रहे होते हैं, जिनको हम मान रहे होते हैं, जिनको हम तरजीहात दे रहे होते हैं, लेकिन वो कलाम उनको बयान नहीं करता। और याद रखिए, कलाम कभी हमें बड़ी बड़ी किताबें हैं, कई किताबों के बारे में मुझे
اسٹوڈنٹس نے کہا کہ سر آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. میں کہتا جی کتاب اپنی رائے آپ نہیں رکھ سکتی وہ بارے سے میں کی رائے رکھاں گا. جو کتاب تین چیزیں آپ یہ بھی کر لو یہ بھی کر لو وہ بھی کر لو وہ بھی وہ کاغذ سی سر وہ دنیاوی بات کر گیا نا, موٹی تو لکھ گیا, وہ اس کو بھی خوش کر گیا, اس کو بھی خوش کر گیا, وہ اس کو بھی خوش کر گیا کہ نہیں یہ بھی رائے ہو سکتی ہے, یہ بھی رائے ہو سکتی ہے, یہ بھی رائے ہو سکتی ہے. پر یاد رکھیے خدا کا کلام کبھی تو رائے بیان نہیں کرتا. کیا کہہ رہا ہوں؟ خدا کا کلام کہتا ہے بھائی بات سیدھی سیدھی ہے, ایک راستہ تنگ ہے ایک راستہ کھاتا ہے, بس ایک طرف ہلاکت ہے ایک طرف زندگی ہے, ایک طرف برکت ہے ایک طرف لعنت ہے. یہ درمیانی راستہ خدا کا کلام بیان نہیں کرتا. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم آج سمجھیں اس بات کو جانیں کہ ایک شاگرد جو ہے, اب شاگرد کی فنڈیشن بڑی کون کرتی ہے, کیا کرتی ہے شاگرد کی. آج آپ کو بہت سارے ایسے شاگرد ملیں گے جن کی بنیاد ہی ٹھیک نہیں تھی. کیا تھی ان کی بنیاد میں کیا تھا؟ اپنے پادریوں پہ الزام لگانا. کیا تھا؟ کیا الزام, کیا کرنا اور پادری بن جانا. ان کی بنیاد کے اندر یہ چیزیں شامل تھی کہ سیکھنا نہیں سکھانا ہے. یہ کرنا ہے سیکھنا نہیں, کیونکہ آپ بھی وہ پتہ نہیں کہ سیدھے مخصوص ہو گئے تو انہوں نے کام ہی پھاڑ لینا ہے. جب آئے ان کی کرو, فنڈیشن نہیں ہوتی, کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, کوئی بندے کی بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا کہ یار کوئی بندہ کہہ سکتا ہے یار یہ بندہ اتنے سالے کے بندے سے سیکھ کیا ہے. سمجھ رہے بات کو, فالو کر رہے ہیں کہ وہ کوئی اس کے بارے میں یہ کہتے یار کچھ 14-15 سال یار ایسے بندے سے قدمہ جو بیٹھ کے گیا, وہ بیٹھا نہیں ہوتا. وہ پروٹوکال کے چکر میں رہا کہ جہاں اس کو پروٹوکال ملا وہ وہاں چلا گیا. پر یاد رکھیے شاگرد جو ہے, کیونکہ اس کی فنڈیشن یاد رکھ لیں, پھر وجہ کیا ہوتی ہے کہ وہ پروٹوکال کے چکر میں رہا, اس کا تعلق خدا کے کلام کے ساتھ نہیں تھا. کیا تھا؟ اس کا تعلق تعلیم کے ساتھ ہے, اس کا تعلق تھا کرسی کے ساتھ, اس کا تعلق تھا کھانوں کے ساتھ, اس کا تعلق تھا ٹپ ٹاپ کے ساتھ. وہ پادریوں کے پیچھے ضرور پھرا ہے, پر وہ پیچھے پھرا ہے جنہیں انہوں تھوڑی بہت کی دیتی ہے پروٹوکول دیتے ہیں. اس نے تعلیم سیکھنے والی اسپرٹ نہیں تھی اس کے اندر. اس لیے یاد رکھیے وہ کبھی بھی کلام کی سچائی کو جان نہیں سکتا. وہ ان سچائیوں کا قائل ہو جائے گا جو اس کے اندر کی سچائیاں تھیں. وہ ان سچائیوں کو مانے گا جو اس کا اندر کہہ رہا ہوگا, وہ ان باتوں کو نہیں مانے گا جو خدا کا کلام اس کو کہتا ہے. یہ وجہ ہے کہ آج لوگ اپنی سچائی کو زیادہ مانتے ہیں کیونکہ ان کی فنڈیشن ٹھیک نہیں ہوتی, ان کا عمل ٹھیک نہیں ہوتا, ان کا طرز ٹھیک نہیں ہوتا, ان کا یاد رکھیے اس بات کو, سمجھ لیجیے اس بات کو کہ جو خدا نے کام آپ سے لینا ہے وہ آپ سے لینا ہی ہے. یاد رکھ لیں. کیا کہہ رہا ہوں؟ جو کام خدا نے کام آپ کی زندگی میں کرنا ہے, سارا زمانہ مخالف ہو جائے, ہو کے رہنا. وجہ کیا ہے؟ جو دروازہ خدا کھولتا ہے, کیا لکھا ہے؟ ہم نے مکاشفے کی کتاب پڑھے تھے, کیا پڑھا تھا؟ اس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا اور اس کے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا. فنڈیشن بڑی ضروری ہے. آپ کس طور پہ تیار ہوئے ہیں؟ آج بہت سے ایسے لوگ ہیں, میں نے اس ملک کے اندر, جہاں تک میرا چھوٹا سا سروے ہے, میں نے اس ملک کے اندر دیکھا ہے لوگوں کو, اچھی بات ہے خدمت میں آئیں, اچھی بات ہے, یسوع مسیح نے کیا کہا تھا, فصل تو بہت ہے مزدور تھوڑے ہیں. خداوند کے کام میں آئیں, خداوند کے کام کو سمجھیں, کیونکہ یاد رکھیے ایک جو خوبی جو ہے یعنی تعلیم بڑی ضروری ہے. کیا ہے؟ اور آج ہماری کمیونٹی کی سب سے بڑی پرابلم یہ رہی ہے کہ ہم نے تعلیم کے اوپر فوکس نہیں کیا. نہ جسمانی تعلیم تے کرنے نہ سی روحانی تے کرنے, اور تعلیم کے بغیر ترقی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا خداوند یسوع مسیح کیا کرتے تھے؟ یسوع مسیح کی خدمت کا 70% حصہ تعلیم پر مبنی تھا. کتنا؟ کتنا؟ اور 30% حصہ پریچنگ اور ہیلنگ کے اوپر تھا.
आपको यीशु मसीह जहां भी नजर आएंगे, आप मत्ती की इंजील पढ़ें, लिखा वो पहाड़ पर चढ़कर मुंह खोलकर उनको क्या करने देगा? तालीम देने लगा। यीशु आपको इवेंजलिज्म भी करते हुए नजर आएंगे, यीशु आपको बाकी, लेकिन यीशु तालीम में बड़ा फोकस करते थे। वो इबादत खानों में जाकर क्या करते? लिखा है इबादत खानों में जाकर क्या क्या करते थे? तालीम दिया करते थे। क्या क्या करते थे? और यीशु मसीह फिर रात को भी अपने शागिर्दों को तालीम दिया करते थे बहुत सी बातें, क्योंकि कलाम में लिखा है अगर बहुत सी किताबें, और किसी शख्स ने कहा कि याद रखिए कि अगर दुनिया के सारे दरख्त जो हैं वो काट के कलम बना दिए जाते और दुनिया के सारे समंदर स्याही बना दिए जाते, तो याद रखिए फिर भी बाइबल कंप्लीट नहीं हो सकती थी। लेकिन कलाम में लिखा है कि जो कुछ इसके अंदर है वो हमारे लिए काफी है। हालेलुया, आमीन। वो हमारे लिए खास है। इसलिए हम अपने टारगेट्स के अंदर, अपने फोकस के अंदर इन चीजों पर ज्यादा फोकस करें। हम उन बातों के कायल ना हो जिनको हम मानते हैं। क्या करते हैं? उन बातों के कायल ना हो, बल्कि उन बातों के कायल हो जो खुदा का कलाम हमें बयान करता है। हमारी सच्चाई हमसे, याद रखिए, और ये हमारी सच्चाई जो है ये हमें आजाद नहीं कर सकती। कलाम में क्या लिखा है? सच्चाई से वाकिफ और सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? तो कौन सी सच्चाई हमें? दिल की सच्चाई नहीं, खुदा के कलाम की सच्चाई आजाद करती है। आमीन। क्योंकि कई दफा हमारे अंदर अपनी सच्चाइयां होती हैं, हमारे अपने ख्याल होते हैं, हमारे अपने तस्वुरात होते हैं, हमारी अपनी तशरीह होती है, हमारी अपनी तफसीर होती है। फिर क्या होता है कि हम कभी भी आजाद नहीं हो सकते, ना खुद होते हैं, ना हमारे फॉलोअर आजाद होते हैं, वो भी उन्हीं चीजों का शिकार हो जाते हैं। लेकिन जब खुदा के कलाम की सच्चाई होती है तो फिर ये आजाद करती है। आमीन। पहले बंदे को आजाद करती है, फिर सुनने वालों को क्या करती है। इसलिए बड़ा जरूरी है इस आखिरी जमाना के अंदर कि जहां पर हम परवरिश पा रहे हैं, जहां पर हम बढ़ रहे हैं, तो मसीह की तालीम का पता होना बड़ा जरूरी है। किसका? मसीह की तालीम का। क्योंकि यहाँ असली नकली पता नहीं कितने हर जगह पे आपको दर्जे मिलेंगे। एक नंबर चीज, दो पता नहीं कहां तक जाती है। इसी तरह तालीमें एक से शुरू होती हैं, कहां तक जाती है। अब जिस बंदे को असली का पता ही नहीं है वो नकली को कभी जस्टिफाई नहीं कर सकता। कर सकता है? मुझे बताएं, कर सकता है? नहीं कर। वो यही मान जाएगा कि ये ठीक है। क्यों मान जाएगा? उसको असली तालीम का इल्म नहीं है, उसको असली टेस्ट का पता ही नहीं है। जिस बंदे ने असली शहद कलाम का नहीं लिया ना, आज कई शहद बेचना तो मिलन के हैं, कलाम की शहद से तस्वीर दी गई है ना, चीनी सुट लाइन के थोड़े देते हैं तो क्या कहेंगे ये कौन सा शहद है? पर जिस बंदे ने निकाला हो ना उसको पता होता है खालिस क्या होता है। ठीक है ना? जिस बंदे ने चखा हो ना खालिस, उसको उसकी पता होता है खालिस कौन सा शहद होता है। ठीक है ना? समझ लगी बात की? और नकली जिसने, तो उसको नहीं पता लगेगा, हर बंदा नहीं पहचान सकता। इस तरह याद रखिए खुदा के कलाम को भी शहद से तशबीह दी गई है। पर याद रखिए खुदा का कलाम जो है ये कलाम में क्या लिखा है, ये एक्सपीरियंस इसके कलाम की सच्चाई ये है खुदा के कलाम की। ये मुंह को तो मीठा लगता है, क्या करता है? अंदर क्या करता है? हाँ, फिर जो जाता है ना तो फिर करवाहट कितनी होती है उन्होंने गल्लां दी ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੇ अंदर ਹੁੰਦੀਆਂ। फिर जो धोंदा है ना सानू जाके हैं खालस करता है जब हमें, तो याद रखिए खुदा का कलाम जो है, अब ये हमें जस्टिफाई करने के लिए, क्योंकि खुदा का कलाम हमें अलर्ट करता है। क्या करता है खुदा का कलाम हमें? इब्रानियों उसके 13वें बाब की नामी आयत को जरा देखें, 3-4 हवाले लिख लें। ये क्यों जरूरी है अपनी सच्चाई और दूसरी सच्चाई में फर्क करना। सवाल ये है क्यों जरूरी है? क्यों जरूरी है कि अपनी सच्चाई और खुदा के कलाम की सच्चाई में फर्क करना। हेडिंग कर लें, क्यों जरूरी है। ठीक है? मुख्तलिफ और बेगाना तालीम के सबब से पढ़ेंगे। भटकते ना फिरो। किसके सबब से? निकाले पहले बाइबल निकाल लें और आयत पर जरा फोकस करें। ये बड़ी खूबसूरत आयत है इब्रानियों 13:9 के अंदर। मुख्तलिफ और बेगाना तालीम के सबब से। किससे? मुख्तलिफ और बेगाना तालीम के सबब से क्या ना करो? भटकते ना फिरो। भटकते ना फिरो। आगे, क्योंकि फजल से दिल का मजबूत रहना बेहतर है। फजल से क्या है? दिल का
मजबूत रहना बेहतर बेहतर है। है। आज बहुत सी तलीमें हैं, क्या है, बहुत सी क्या है, और लोग क्या करते हैं, वो भटकते रहते हैं, कभी उस तलीम के पीछे, कभी उस तलीम के पीछे। पर याद रखिए, खुदा के फजल का काम क्या है, दिल को मजबूत करना। क्या करना, दिल को क्या करना, इसलिए जरूरी है ताकि हम भटकने वाले ना बन जाए, हम सच्चाई से वाकिफ हों। ठीक है, ये दोनों सच्चाइयों को सामने रखिए। आज देखें बहुत से ऐसे लोग हैं, वो ऐसी सच्चाइयों को मानते हैं जिनकी खुदा का कलाम कोई हैसियत बयान नहीं करता, जिनका खुदा का कलाम कोई हैसियत। आज देखें लोगों की सच्चाई कितनी पक्की होती है। मैं अक्सर कहता हूँ, किसी के यहाँ बेबी पैदा हो जाए, अच्छा वो कहेंगे जी हैंगवान दो, अब उसके पीछे मकसद पता नहीं क्या है, तो समझे। पर ये इस कलाम की सच्चाई का नहीं पता कि यार जिसने जिंदगी दी है ना, वो नहीं देती है हमें, ऐसी सच्चाई का नहीं पता। यानी वो सच्चाई ज्यादा जरूरी है, ये सच्चाई ज्यादा जरूरी नहीं है। समझ रहे बात को। बहुत दफा हम ऐसा करते हैं, हम अपने दिल की सच्चाइयों को ज्यादा फोकस करते हैं और खुदा के कलाम की सच्चाइयों को रद्द कर देते हैं। इसलिए हमें पहली बात, ये तलीम, सही तलीम जानना क्यों जरूरी है, ताकि हम भटकते ना फिरे। लिख लें, ताकि हम भटकते ना फिरे बेगाना तलीमों के चक्कर में। आज बहुत से ऐसे लोग मिलेंगे आपको, वो आपको और तरह की तलीम देंगे, और तरह की तलीम के बारे में आपको बताएंगे। तो ये मत समझें कि वो कोई प्रोफेसर है, कोई डॉक्टर है, जो मर्जी है सर उसको। हमारे पास याद रखिए खुदा का जिंदा कलाम है। आमीन, हालेलुया। कौन सा कलाम है, जिंदा कलाम है। कई प्रोफेसर आए, कई डॉक्टर पर, कई आलम आए, दुनिया के अंदर चले गए। कलाम में क्या लिखा, घास क्या हो जाती है, सूख जाती है, और फूल क्या हो जाता है, पर खुदा का कलाम होता कायम रहता है। आमीन। कोई 70 साल आएगा, वो डॉक्टर प्रोफेसर बन के चला जाएगा, पर खुदा के कलाम की सच्चाई कायम रह जाएगी। आमीन। इसलिए हम इज्जत करते हैं सबकी, लेकिन हम इस बात के कायल नहीं है कि हम जो बंदा आए वो में अपने पीछे लगा ले। हमने पीछे लगना है, किसके, सीखना सबसे है। सीखें जरूर, समझें जरूर, अंडरस्टैंड जरूर करें, लेकिन सिर्फ ओनली फॉर कलाम की सच्चाई को। आमीन। इसको जी, फिर कलाम मुकद्दस में ये क्यों जरूरी है कि हम इस बात को जानें, तलीम क्यों पाए। सवाल हो रहा है, हम तलीम क्यों पाए। पहली बात, क्योंकि बहुत सी तलीमें हैं जो हमें गुमराह कर सकती हैं, और बहुत सी ऐसी तलीमें हैं जो हमारे ज़हन को बरगश्ता कर सकती हैं। इसलिए तलीम पाना जरूरी है, ताकि हमें सही और गलत के अंदर इम्तियाज हो सके। क्या हो सके, सही और। दूसरी बात याद रखिए, दूसरा तिमोथियुस उसके चौथे बाब की 3री आयत को जरा देखिए। चौथे बाब, 3री आयत को देखें जरा। क्योंकि ऐसा वक्त आएगा क्योंकि ऐसा वक्त आएगा कि लोग सही तलीम की बर्दाश्त ना करेंगे। क्या ना करेंगे, ऐसा वक्त आएगा लोग सही तलीम की बर्दाश्त न करेंगे। आगे, बल्कि कानों की खुजली के बायस अपनी अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक बहुत से उस्ताद बना लेंगे। क्या करेंगे, अपनी कानों की खुजली और अपनी, उनको पता होता है यार ये पादी साहब करावांगे ना, इतने असी कहना मतलब है थले पैना। समझ रहे बात को। वो ख्वाहिशों के मुताबिक क्या करेंगे, उनको तलीम से सरोकार नहीं है। बात समझ रहे हैं, उनको कलाम से कोई सरोकार नहीं है, उनको किसी और से, उनको सरोकार है अपने अंदर की ख्वाहिश से। किससे, किससे, अपने अंदर की ख्वाहिश से। याद रख लें, ठीक है। अच्छा, फिर कई दफा बड़ा सवाल होता है, लोग कहते हैं कि भाई साहब हम तरक्की नहीं कर रहे। और भाई आप तरक्की किसको समझते हैं, किसको आप तरक्की समझ रहे हैं। याद रखिए इस बात को कि तरक्की, सबसे बड़ी तरक्की होती है बंदा ईमान में मजबूत रहे। आमीन। क्या है, ईमान में क्या रहे, ईमान में क्या रहे, मजबूत रहे। खिदमत, देखिए बात यह है कि खिदमत जिसने लेनी है ना, उसने आपसे ले ही लेनी है। आमीन। क्या करनी है, जिसने लेनी है उसने आपसे। एक तरफ आपको याद है ना, एक बड़ा तजर्बाकार बंदा था, और एक तरफ एक बंदा जिन्होंने कुछ पता ही नहीं, सैमुअल है। तो फिर जो खुदा ने बोलना है तो खुदा ने पता मैं कितना बोलना है। ठीक है, ये उसका काम है। उसको तो चाहिए था वो टाइटल के साथ बात करता,
اور اس وقت خدا نے ٹائٹل کے ساتھ کیا، خدا دل کے ساتھ بات کرتا ہے. آمین. کیا کرتا ہے؟ دل کے ساتھ بات. اس لیے یاد رکھیے، ہم جب خدا کے کلام سے واقف، اس کی تعلیم سے واقف ہیں، تو کلام یہ کہتا ہے لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کر سکیں گے، اور کیا کریں گے؟ اپنی خواہشوں کے مطابق کیا بنا لیں گے؟ اپنے استاد بنا لیں گے. کیسے استاد بنائیں گے؟ اس سے نہیں فرق پڑتا وہ بائبل کے مطابق ہے کہ نہیں، اس سے فرق پڑتا ہے وہ ہمارے مطابق ہے. بات سمجھ رہے ہیں کیا کہہ رہا ہوں؟ ان کے اندر یہ کوالٹی نہیں ہونی چاہیے. ان کے اندر کون سی کوالٹی ہونی چاہیے؟ ہماری سچائی کے مطابق، ہمارے ذہن کے مطابق، اس کے مطابق اور ہمارے خیال کے مطابق. اس لیے یہ سچائی نہیں ہونی چاہیے. مسیح نے یہ نہیں کہا، مسیح نے کہا جا کر تم جاؤ اور شاگردوں کو کہا جا کر تم کیا کرو؟ تعلیم دو. کیا دو؟ کون سی تعلیم دینی ہے؟ جو تم نے مجھ سے سیکھی ہے. 3 سال جو مسیح نے ان کو سکھائی تھی. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ آخری زمانہ کے اندر کیا ہوگا کہ بہت سے جھوٹے استاد اور خواہشوں کے مطابق استاد پیدا ہو جائیں گے. اس لیے ہم نے جب بھی آگے بڑھنا ہے تو یہ دیکھنا ہے کوئی اپنی خواہشوں کے مطابق استاد تو نہیں ہے. اس کے مطابق اپنی ڈیزائر کے مطابق استاد تو نہیں. اس لیے ضروری ہے یہ جاننا کہ ہم کسی ایسے بندے سے تعلیم تو نہیں پا رہے جو اپنے دل کی خواہشوں کے مطابق کیا ہے؟ استاد ہے، یا وہ کلام کی رہنمائی کے اندر ہے. یہ دونوں باتیں جاننا ضروری ہے. خدا کا کلام پھر اس بات پر زور دیتا ہے، اس کی اسی حصے کو آگے پڑھیے. پہلا تموتیس نکال لیں، چوتھے باب کی پہلی آیت کو ذرا دیکھ لیں. پہلا تموتیس چوتھے باب کی پہلی آیت دیکھ لیں ذرا. لیکن روح صاف فرماتا ہے لیکن وہ صاف فرماتا ہے کہ آئندہ زمانوں میں بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیاطین کی تعلیم کی طرف متوجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے. کیا ہو جائیں گے؟ آخری زمانہ کے اندر کون سی تعلیمیں آ جائیں گی؟ شیاطین کی تعلیم. اور کون سی تعلیم؟ گمراہ کرنے والی تعلیم. اب اس لیے ضروری ہے تاکہ ہمیں پتا ہو کہ شیاطین کی تعلیم اور گمراہ کرنے والی تعلیم میں تو نہیں ہم پڑے ہوئے. سمجھ رہے بات کو؟ کہ ہمیں بہت سی تعلیمیں ہیں اور ہمیں صحیح تعلیم کو ڈیفائن کرنا ہے، صحیح تعلیم کو پکڑنا ہے، صحیح بنیاد کی طرف جانا ہے. تو صحیح بنیاد کے لیے ضروری تھا کہ ہمیں صحیح تعلیم کا پتہ ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ صحیح تعلیم. ایسی تعلیم نہ ہو جو شیطان کی تعلیم ہو یا گمراہی کی تعلیم ہو. یاد رکھیے کئی دفعہ شیاطین کی تعلیم ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ اور شیاطین کی تعلیم، آپ کو پتہ ہے شیطان کی تعلیم کے اندر ایک بات بڑی خاصیت ہوگی. میں شیطان کی تعلیم کو ڈیفائن اگر کروں تو آپ کو پتہ ہے شیطان نے تعلیم دی. کس کو دی؟ ہوا کو دی نا تعلیم. اس نے اس کو کیا کہا؟ تم کھاؤ گے تو ہرگز نہیں مرو گے. کیا کرو گے؟ تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی. یعنی او کی کہہ رہے ہیں گل کتوں لے رہے خدا دی، پر تفسیر کی کر رہا ہے اپنی. بات سمجھ رہے ہیں؟ وہ کس کی تعلیم تھی؟ ابلیس کی تعلیم تھی. کھاؤ گے اور نہیں مرو گے، تمہاری آنکھیں، تم خدا کی مانند بن جاؤ گے. غلط کہہ رہا سی. یعنی وہ پیکج کتنا اچھا دے رہا سی. شیطان کی تعلیم میں آپ کو ایک اچھا پیکج نظر آئے گا. کیا نظر آئے گا؟ آپ کو تو فائدہ نظر آئے گا. پر آپ مسیح کی تعلیم کو فالو کریں گے، میں آپ کو بتاؤں آپ کو دکھ نظر آئے گی، آپ کو تکلیف نظر آئے گی، آپ کو اذیت نظر آئے گی، آپ کو تنگ راستہ نظر آئے گا. اس میں آپ کو نفع نظر نہیں آئے گا. مسیح کی تعلیم کے اندر مسیح کی تعلیم کا ایک ہی نفع ہے کہ ہمیشہ کی زندگی. آمین. آپ کو مسیح کی تعلیم میں دنیا کے اندر آپ کو نفع نہیں ملے گا. آپ کا نفع خدا کی مسیح بن جائے گا. آمین. آپ کو دنیا کی چیزوں کا نفع جو ہے وہ مسیح کی تعلیم میں نظر آپ کو نہیں آئے گا. ہاں جب آپ خدا کے ساتھ وفادار رہیں گے وہ برکت پر آپ کو برکت دینا شروع کر دے گا. آمین. پر خدا کی تعلیم کبھی نفع والی تعلیم نہیں ہوگی. کیا نہیں ہوگی؟ وہ ہمیشہ گیونگ کرنے کی تعلیم ہوگی. آمین. جو اسپرٹ ہے نا ابلیس کی تعلیم، گمراہ کرنے والی تعلیم، اس کے اندر اس نے کیا کیا؟ جب بھی شیطان کی تعلیم کے اندر ہوگا وہ بائبل مقدس کی تعلیم نہیں بلکہ اس کی تفسیر کے اندر دو بدل آ جائے گا. کیا آ جائے گا؟ تفسیر کے اندر کیا آ جائے گا؟ اور دو بدل کیا آ گیا کہ تم نہیں مرو گے. کیا نہیں کرو گے؟
آج کیا کرے گا شیطان کی کیا تعلیم ہے؟ بائبل میں ہم پڑھتے ہیں یہ نہیں کرنا، کلام کیا کہتا ہے یہ، تو شیطان کی کیا تعلیم ہے؟ کسی کمزور ہو کوئی بات نہیں، آتی ہے نا آواز؟ خدا بڑا ویوڑ ہے، معاف کرنے والا ہے، بڑا ترس سے بڑا ہوا ہے، داؤد بھی کر لیا سی، انہیں بھی کر لیا سی۔ اچھا کئی باتیں، اب کون سی تعلیم؟ ابلیس کی تعلیم جو ہے وہ ہمیشہ خدا کے کلام کے متضاد ہوگی، کیا ہوگی؟ الٹ ہوگی۔ اس میں آپ کو کبھی بھی یہ بات نظر نہیں آئے گی کہ نہیں بھئی خدا کا کلام جس بات سے منع کر رہا ہے، شیطان کیا کرے گا؟ نہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیا نہیں ہوتا؟ بولے بولے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کا مطلب جو فرق نہیں پڑ رہا، یہ کون سی کس کی تعلیم ہے؟ شیطان کی۔ آج بہت سے ایسے لوگ آئیں گے وہ شیاطین کی تعلیم کو فالو کریں گے اور وہ صحیح تعلیم کی برداشت، وہ ایسی تعلیم کو پسند کریں گے جس میں آپ کو آزادی ہو، جس میں لسنس ہو، جس کے اندر فائدہ ہو، ٹھیک ہے، اور جس کے اندر کہا جائے کوئی بات نہیں۔ صحیح تعلیم کی برداشت نہیں کریں گے، وہ اس تعلیم کو برداشت نہیں کریں گے، بھائی نشہ نہیں کرنا، وہ اس تعلیم کو برداشت کریں گے، کوئی گل نہیں، روح بندے دی ٹھیک ہونی چاہیے، کیوں نہیں چاہیے؟ بولیں روح۔ تو مجھے دو باتوں کی آج تک نہیں سمجھ لگی، میں کبھی کبھی غور کرتا ہوں ایک بات کے اوپر کہ یہ جو تعلیم ہے کہ یہ جسم اور روح کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ تعلیم جو ہے جسم کی تعلیم جو ہے، بھائی مجھے بتائیں یہ جو جسم ہے، جب کسی نے جب یسوع جی اٹھے تھے تو کیا یسوع جی اٹھے یسوع کا بدن وہاں رہ گیا؟ بولیں کیا تھا؟ یسوع کی قبر کیا ہے؟ تو جو بدن یسوع مسیح جس میں مجسم ہوئے تھے وہ بدن جلالی بن گیا تھا، اور ہمارے بدن میں کیا ہوں گے؟ ہم ایک جگہ پہ میں اور شباز بھائی موجود تھے، لیکن ہم گیسٹ رکتے کی جگہ بات نہیں کرتے، کسی بندے نے وہاں پر بات ہو رہی تھی آخرت کے حوالے سے، تو اس نے کہا جی اگر روحیں اوپر چلی جاتی ہیں تو پھر قیامت کا کیا فائدہ ہے؟ روحیں اوپر چلی جاتی ہیں تو قیامت کا، تو بھائی قیامت یہ نہیں ہے کہ روحیں اوپر جاتی ہیں، قیامت کا مطلب ہے روحیں جلالی بدن کے اوپر جائیں گی، روح تو اوپر جا رہی ہے پر جلالی بدنوں کے ساتھ نہیں جا رہی، ڈفرنٹ یہ ہے سر، اس میں فرق یہ ہے کہ روح تو ہم کہتے ہیں نا اوپر چلی گئی، تو کام مکمل نہیں ہوا، کام مکمل ہوا ہے نہیں، یعنی کلام کیا کہتا ہے کہ جتنے مردے ہیں حزقیل کی کتاب میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سب جو خاک میں سے ہوں گے وہ کیا ہوں گے؟ پھر جلالی بدنوں کی صورت پھر قیامت ہوگی، آمین، پھر ہوگا فرق۔ یہ روح جانے کا کام نہیں ہے، روح تو کہنے کا مطلب اس نے جہاز نے بنایا، کلام میں کیا لکھا ہے؟ روح خدا کی طرف اور جسم خاک کی طرف چلا جاتا ہے، پر اصل میں جو مسیح کی آمد ہے وہ یہی ہے کہ خاکی جو ہے وہ جلالی بدن بن جائے، آمین۔ تو یسوع مسیح نہ صرف ہماری روحوں کو بچانے آیا تھا، ہمارے بدنوں کو بھی جلالی بنانے آیا، آمین۔ اس لوگ کے بدن دی خیر کہ تم بدن نہ نہیں جی اٹھنا، بات سمجھ رہے؟ لکھا بے حرمتی کی حالت میں بویا جاتا ہے پر بقا کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ اس لیے ان تعلیمات کی جانب میں نہیں بڑھنا چاہتا، لیکن شوان جہاں ضرورت ہوتی ہے ہم اس پر بات کرتے ہیں۔ تو ہم نے کیا پڑھا کہ وہ سے لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہیں کریں گے۔ کون سی تعلیم کی برداشت کریں گے؟ کون سی ان کو اچھی لگے گی؟ شیاطین کی تعلیم، اور شیاطین کی تعلیم ہمیشہ خدا کے خلاف اور انسان کو فائدہ دیتی ہے۔ کیا کرتی ہے؟ شیطان ہمیشہ فائدہ دیتا ہے۔ کیا دیتا ہے؟ وہ کہ آپ کو کہے گا چل خیر ہے کوئی بات نہیں، آپ کو پتا ہے، اب آپ کو پتا تھا نا خدا نے کیا کیا، تم اس درخت کا پھل، اس کو پتا تھا نا، اور اس کی تفسیر کیسی ہوئی تھی؟ تفسیر کس نے کی تھی؟ جو تک وہ غلط تفسیر نسی ہوئی ان دیر تک ہوا نے کھادا بھی نسی۔ اس لیے یاد رکھیے تفسیر بڑی کاؤنٹ کرتی ہے۔ اگر صحیح تفسیر ہے، اگر صحیح، تو شیطان ہمیشہ کیا کرتا ہے؟ شیاطین کی تعلیم کی جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ شیاطین کی تعلیم کو پہچاننے کا ایک سب سے بڑا میتھڈ دیکھ لیے، اس میں آپ کو خدا کے کلام کے خلاف فائدہ نظر آئے گا۔ کیا نظر آئے گا؟
पहचानने का तजाद नजर आएगा, आज़ादी आपको नजर आएगी, आपको रिलैक्सेशन नजर आएगी, उसमें उज़र आपको बहाना नजर आएगा, उसमें क्या नजर आएगा आपको? बहाना नजर आएगा, उसमें आपको कई चीज़ें नजर आएंगी। लेकिन इसलिए अब बाइबल मुकद्दस के अंदर पहला तिमोथियस पहले बाब की 30 आयत को जरा देख लें। ऐ भाइयों, तुम्हारे बारे में हर वक्त पहले बाब की 30 आयत पहले तिमोथियस। जिस तरह मैंने मकदीनिया जाते वक्त जिस तरह मैंने मकदीनिया जाते वक्त तुझे नसीहत की थी कि इफसस में रहकर बाज शख्सों को हुक्म कर कि और तरह की तलीम ना दे, क्या ना करें? और तरह की तलीम ना दे। अब ये जानना जरूरी है, इसका मतलब है शैतान की तलीम भी है। कौन सी तलीम है? शैतान की तलीम। फिर एक हमारे अंदर की तफसीर भी है, ठीक है। एक वो तलीम जो है हमें नजर आ रही है ऐसे और तरह की तलीम, ठीक है। इसलिए जो मसीह की तलीम हमें दी, हमें और तरह की तलीम की तरफ नहीं जाना, क्या नहीं करना। और इफसस के अंदर क्या हाल था? इफसस के अंदर जो ग्रुप थे, इफसस को अगर आप मताला करें तो वो बड़ी कहानियां रखते थे। क्या करते थे? वो मनगढ़ंत कहानियों के कायल थे, वो मनगढ़ंत चीजों के कायल थे, वो मनगढ़ंत बातों के कायल थे, ठीक है। तो हासिल कलाम जो है वो ये है कि अगर आप मताला करें तो बाइबल मुकद्दस में आपको कई तरह की तलीमें नजर आएंगी। आप देखें मुकाशफा की किताब दूसरे बाब की 20 आयतों करने जो नोट कर रहे हैं, अब वक्त नहीं कि हम चीजों की तरफ ज्यादा जाएं। मुकाशफा 2:20 के अंदर लिखा है, एजबल की तलीम को मुझे तुझसे शिकायत है, तूने एजबल को और उसकी तलीम को रहने दिया है। क्या किया है? एजबल की तलीम को। अब कलीसिया मसीह की थी, तलीम किसकी थी? एजबल की तलीम क्या थी? हमने पढ़ा ना, इसको पढ़ा था। क्या करती थी वो? हरामकारी और बुतों की कुर्बानियां खाने की तलीम देती थी। क्या करती थी? हरामकारी और आज क्या चर्च के अंदर एजबल की तलीम नहीं है? आज आपको कई मनाद मिलेंगे, वो कहेंगे ये ईमान दे कमजोर मनादा का काम में है, खा लो। मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? बोले। और क्या कहेंगे? वो अपनी तफसीर करेंगे, जी पलूस ने तो ये कहा है कि जो खाओ वो शुक्रगुजारी करके खा लो। पर कलाम क्या कहता है? जो गैर कौमें कुर्बानी करती हैं वो शयातीन के लिए करती हैं। क्या करती हैं? हाँ ठीक है, हम कुर्बानी का गोश्त खा सकते हैं, पर अपनी कौम का तो अपनी कौम में कुर्बानी है कोई नहीं है। ठीक, बात ठीक है, हम खा सकते हैं, पर कौन सा? और खाते भी हैं पाकिस्तान। तो जो गैर कौमें करती हैं, यहां पे फिर कौम मान दो। दो सवाल है ना। तो जरी हम देखें, खुदा जो है वो जब भी बात करता था तो देखिए खुदा कभी भी पूरी बात खुदा करता है। वो जब भी कहता था मैं इसहाक का, यकूब का, अब्राहम का और अब खुदा ने ट्रम्प कहां से लिया है? अगर खाली खुदा कहता मैं अब्राहम का खुदा हूं तो फिर बातें ट्रम्प आ गया ना। इसहाक का जब खुदा ने कहा, अब्राहम का, और फिर आगे यकूब। खुदा ने सेपरेट किया ना मामला, दिया कि नहीं किया? किया ना खुदा ने। जब वो बुलाता था मैं अब्राहम का, इसहाक का और खुदा, तो खुदा ने खुद क्या किया कि कहीं बंदा दूसरी तरफ यूटर्न ना ले ले। खुदा ने क्या किया? खुद ही हमें वाज़ेह बता दिया कहां से किधर आना है। फिर अगे लड़ी से दी, क्योंकि इसी चौक में आगे प्रॉब्लम हुई है ना जी, समझ रहे ना बात को। तो खुदा ने कहा कि नहीं इस चौक में नहीं, इधर से इधर, ठीक है। तो देखो खुदा ने खुद ही उस गोल चौक में ना हमारे लिए निशानी पैदा कर दी कि मैं अब्राहम का, फिर सीधा इसहाक का और यकूब का, फिर आगे सीधा। फिर आप जानते हैं कबीलों की जानब हम चले जाते हैं और फिर दूसरी जानब चले जाते हैं।
تو اس بات کو سمجھیے کہ ایزبل کی تعلیم جو ہے، چرچ کلیسیا مسیح کی کلیسیا تھی، پر تعلیم کس کی چل رہی تھی؟ ایزبل کی. یعنی چرچ مسیح کا ہوتا ہے، بائبل ہمارے ہاتھوں میں ہوتی ہے، کلام، لیکن یسوع کی گل نہیں ہوتی. کلام ہوتا ہے پر جس کا کلام ہے، کلام کی گل نہیں ہوتی. اس لیے ضروری ہے کہ ہم تعلیم پائیں، کیونکہ جب ہم ڈسیپل ہیں اور شاگرد ہیں تو شاگرد کے لیے ضروری تھا وہ سچائی سے واقف ہو. کیا ہو؟ اور وہ سچائی سے واقف نہ جو اسے لوگوں نے دی ہے، وہ سچائی سے واقف نہ ہو جو اس کا دل کہتا ہے، وہ سچائی سے واقف نہ جو شیاطین پر مبنی ہے، اس سچائی سے واقف نہ ہو جو ایزبل کی سچائی ہے، اس سچائی سے واقف نہ ہو جو انسانوں کی بنائی ہوئی سچائی ہے. پھر خدا کے کلام کے اندر مکاشفہ 2 سے باب کی 15 آیت کے اندر ایک اور تعلیم کا آپ کو ذکر ملے گا. مکاشفہ 2 باب کی 15 آیت ذرا نکال، مکاشفہ کی کتاب 2 باب 15 آیت کو نکال. چنانچہ تیرے ہاں بھی بعض لوگ اسی طرح چنانچہ تیرے ہاں بھی بعض لوگ اسی طرح نقلیوں کی تعلیم کے ماننے والے ہیں. نکیلیوں کی تعلیم کو ماننے والے ہیں. کیا کرنے والے ہیں جی؟ نقیلیوں کی تعلیم کو ماننے والے ہیں. اب نکیلی کیا تھے؟ نکیلی جو تھا وہ ایک فرقہ تھا اس زمانہ کے اندر. کیا تھا؟ جو نکاؤ نیکودیمس سے نکلا تھا. نکاؤ یعنی یہ فرقے کا بنیادی اصول کیا تھا کہ چرچ کے اندر مسیح کی حکمرانی نہیں ہونی چاہیے، ہماری ہونی چاہیے. اور آج بھی آپ دیکھیں کئی جگہوں پہ آپ چلے جائیں، ان کو مسیح سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، اپنی روایات سے تعلق ہوتا ہے. ان کا کیا ہوتا ہے؟ کس سے تعلق ہوتا ہے؟ اپنی مسیح ناراض ہو جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. جو ہم جس طریقے سے عبادت کرتے ہیں وہی طریقہ چلے گا. سر جی بڑے بڑے دیکھنے لوگوں کو دیکھنے وہ اپنی رسمی دعائیں اور رسمی چیزوں کی طرف زیادہ فوکس کرتے ہیں. اس کو یہ نہیں ہے کہ مسیح کی تعلیم ہو یا نہ ہو. ٹھیک ہے نا، بات جو کہہ دیا ہے. اور کچھ لوگ بھی ہم گئے تو ہمیں بڑا وہ فیس کرنا پڑا جی شادی کے اوپر. پچھلے ویک کے اندر تو جو حکمرانی کی اسپرٹ ہے، کون سی حکمرانی؟ کلیسیا پر. کس کی حکمرانی؟ مسیح کی حکمرانی کی بجائے کسی خاص طبقے کی حکمرانی. کیا جی؟ اور ان کی باتیں. طبقے سے مراد یہ ہے کہ جو وہ کہہ دیں گے وہ امپورٹنٹ ہوگا، جو یہ کہے گا کلام کہے گا یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. سمجھ لگی بات کی؟ یعنی انہوں نے گل کی ہے اے جی کلام جو لکھی ہے سچ ہے. کلام کہتا ہے کہ تم کسی کی پرستش ہے، پر یہ اس لیے کہ یہ سچ ہے اس لیے یہ کہتے ہیں. یہ کلام نہیں کہتا، یہ کہتے ہیں. اب حکمرانی کن کی ہے؟ انسانوں کی تعلیم کی، انسانوں کی تفسیر کی، انسانوں کے ذہن کی، انسانوں کے مائنڈ کی، انسانوں کے فوکس کی. وہ جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. حکمرانی پھر کس کی ہوئی؟ ان کی ہوئی. پر جو خدا کے کلام کی حکمرانی یعنی مسیح کی تعلیم کی حکمرانی نہیں ہے، بلکہ وہ باتیں زیادہ فوکس کے قابل ہیں جو خدا کا کلام بیان نہیں کرتا. ان باتوں پہ زیادہ فوکس کریں گے، ان باتوں کے اوپر زیادہ آئیں گے. اس لیے نکیلیوں سے مراد ایسی وہ روایات تھیں، وہ خدا کے کلام کو ترجیحات نہیں دیتے تھے. یہ نکیلی جو تھے وہ کہتے تھے کہ جو ہماری بات ہے وہ کلیسیا پر زیادہ فوکس ہونی چاہیے. کیا ہونی چاہیے؟ زیادہ ترجیحات کی عمل ہونی چاہیے، مسیح کی کوئی بات نہیں. اور آج بھی ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جو کلام کی باتوں پہ زیادہ فوکس نہیں کریں گے. کس باتوں پر فوکس کریں گے؟ اور وہ طبقہ جو ہے وہ کلام کی حکمرانی کی بجائے اپنی حکمرانی کو زیادہ ترجیحات دے گا، اپنی رسموں کو زیادہ ترجیحات دے گا، اپنی تعلیم کو زیادہ ترجیحات دے گا. ٹھیک ہے. پھر مکاشفہ کی کتاب 2 باب کی 14 آیت کو ذرا دیکھیے. مکاشفہ کی کتاب 2 باب کی 14 آیت کیا یہاں پہ لکھا ہے؟ لیکن مجھے چند باتوں کی تجھ سے شکایت ہے، مگر مجھے چند باتوں کی تجھ سے شکایت ہے، اس لیے کہ تیرے ہاں بعض لوگ بلام کی تعلیم ماننے والے ہیں. کس کی تعلیم ماننے والے ہیں؟ بلام کی تعلیم. اب بلام کون تھا؟ ہم نے اس کے بارے میں بھی ڈیٹیل سے جانا ہے. بلام کیا ہے؟ غیر قوم کا نبی ہے. کیا ہے؟ پر دعا بڑی چنگی کرتا سی، مجھے صادقوں سی موت دے. دعا کی سی تے کم صادقہ والے دے نسن ہے. بلام وہ بندہ وہ جو دعا کر گیا تھا
مجھے صادقوں کی سی موت دے. خدا نے کی کہنا مینوں پر صادقہ والی گل نصیحت دیتا ہے. بلعام جو تھا اس کی تعلیم کیا تھی؟ یہ بلعام اس وقت منظر عام پر آیا جب قوم بنی اسرائیل جو ہے وہ ملک مصر سے خروج کرنے کے بعد، فتح پانے کے بعد، زوردار ہونے کے بعد نکل آئی ہے. اور جب یہ گروپ چلتے ہیں نا، اور جب یہ کسی میدان میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر جو آس پاس کی قومیں تھی نا ان کا ہجوم دیکھ کے تھرتھرانا شروع ہو جاتی تھی. اب جو بلک تھا انہوں سمجھ لگ گئی کہ تلواراں نال نہیں، یہ کوئی ہور بھی کوفتہ کام کر رہی ہیں. اور کوفتہ بھی اگر انجے سارے لوگ فتح نہیں پا سکتے، سمجھدار بندہ تھا کہ قدرت کام کر رہی ہے تو پہلے اس قدرت کو ڈکا لاؤ. اس لیے اس نے کیا کیا؟ اس نے جادوگری کا سہارا لیا، یعنی جنہوں کہتے ہیں جادو ٹونے کا سہارا لیا، تاکہ اگر جادو ٹونے کے ساتھ کیا کرتے ہیں ان کو کور کرتے ہیں. کیونکہ یہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ کوئی اور قوت ہے، روحانی قوت ان کے ساتھ ہے. خدا کے فرشتے ان کو سمجھ لگ گئی نا. اور میں آپ کو سچی بات بتاؤں، جو دیکھیں شیطان کو پتہ ہوتا ہے آپ اکیلے نہیں آ رہے، آپ کے ساتھ خدا کے فرشتے ہیں. کسی بندے کو نظر نہیں آن گے کسی بندے کو. اور میں آپ کو بتاؤں ابلیسی قوتوں کو، جادوگروں کو دور سے پتہ لگ جائے گا کہ یار بندہ کلا نہیں آ رہا. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے، ابلیس کو پتہ ہے کہ یہ نال جڑے سیکورٹی گارڈ نے نا یہ کوئی عام نہیں ہے. خدا کے فرشتے جو ہے نا، کیونکہ فرشتے فرشتوں کو دیکھ لیتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ فرشتے فرشتوں کو دیکھ لیتے ہیں. آپ اکیلے نہیں ہوتے. میں آپ کو بتاؤں، سچی بات بتاؤں، اور آپ کبھی بھی کسی جادوگر بندے کے پاس سے گزرے وہ ختم پھاڑ کے دیکھے. کیوں دیکھے گا؟ انہوں تسی نظر نہیں آ رہے، تانوں نہیں دیکھ رہا، بھی دنیا جا رہی، تہاڈے اندر جڑی قوت ہے انہوں دیکھ رہا ہے. سمجھ لگی گل؟ کبھی بھی آپ کسی دربار سے گزرے، وہ بندہ اکھا بند پر تھی گزرو گے پہن گھوٹ کے دیکھے. کیوں دیکھے گا؟ وہ بدلواں بھی سراہٹ کا شکار ہو جاتی ہے، انہوں بھی خوف تاری ہو جاتا ہے. گل نہیں سمجھ لگی؟ اور بلک نہیں سمجھ لگ گئی کہ بھائی گل آ وا یہ جی قوم آ رہی ہے نا، یہاں کے ویپن تو علاوہ نہ کوئی اور ویپن نہیں. اور کی سانو خدا دے روح دی قدرت سی. آمین. روحانی قوتاں دے کول سن. انہوں نے کہا چلو ڈکا لاؤ. ہم جانتے ہیں کہ بلعام نے پہلے نہ کر دیا، کیونکہ نہ انہیں استو کی سی. وہ خدا اس کے ساتھ ہم کلام ہو گئے، اس کو روحانی بصیرت میں سمجھ لگ گئی تھی کہ میں جنہوں نے مقابلے جا رہا ہے نا، خدا نے منع کو کر دیا تھا. جب خدا نے منع کر دیا اس نے کہا کہ نہیں. پر خدا کو پتا تھا یہ زبان سے کچھ اور کہہ رہے، اس کے اندر کچھ اور کیا ہے. اس کے اندر کیا ہے؟ کیا کہتا؟ مجھے تو دولت دے دے، تم مجھے شہرت دے دے، تم مجھے یہ دے دے، میں نہیں جاؤں گا. خدا نے کہا تو جہاں دے ہے یہ پتر، چل ہم تو جا، پر تو جا ضرور، پر تو وہ کچھ کہے گا جو میں کہوں، وہ نہیں کہے گا. چلا گیا. ہم دیکھتے اس نے مذہب بنائے، سارا کچھ کیا، لیکن جب بھی وہ لعنت کرنے لگتا اس کے منہ میں الفاظ کون سے آ جاتے؟ برکت کے الفاظ. آمین. اور آپ بلیو کیجیے، اگر آپ خدا کے ساتھ وفادار ہیں، اگر آپ خدا کے ساتھ پیار کرتے ہیں، اگر آپ خداوند میں بڑھ رہے ہیں، اگر آپ کے اندر سچائی ہے. مجھے نہیں پتا، ایک واقعہ میں نے سنا تھا سادھو سندر سنگھ سوامی کا. کہتے ہیں کہ سادھو صاحب جو ہیں وہ ایک جگہ منادی کرتے کرتے ایک پنڈ سے تر گئے. اتنے ایک جادوگر سی. کی سی؟ وہ بڑا ہولڈ سی. لایا صاحب نے اگے. اور پھر ہمیں بائبل میں ملتا ہے نا ایک جادوگر تھا، بڑا اس کی قدرت تھی. جو سچا خدا کا بندہ کہا نا، قدرت کوئی کام نہیں کی تھی. پترس جب گیا اس علاقہ میں، بالکل جب اس علاقہ کے اندر جب جاتے تھے نا، اتنے پھر شیطان کا نیٹ ورک جام ہو جاتا سی، ختم ہو جاتے تھے نیٹ ورک. تو اس نے کہا سادھو کو، تو پتہ ہے کیوں فتح پا رہا ہے؟ کیونکہ اس کے پاس جو اس کا جھولا ہوتا تھا اس کے اندر بائبل ہوتی تھی. ٹھیک ہے نا؟
کہنا تو لا دینا میرا جادو تیرے تے چل جائے گا. سادھو صاحب نے کیا کیا, اپنی بائبل سائڈ پہ رکھی چولا, کہنا ہم کر لیں گے. کہنا نہیں تیرے چوہے چ کچھ ہے, پر آخر گھٹنے ٹیکے کہتا نہیں, کہنا تیرے اندر کچھ ہے. سمجھ لگی گل تھی تیرے اور اندر تمہارے خدا ہوں یسوع مسیح. ایسا لگیا یاد رکھنا, اندر خدا ہوں مسیح سی ہوتے, وہ دے اندر خدا دا کلام سی. بائبل رکھا لے کوئی گل نہیں, پر اندر تے ہے نا کلام. گل سمجھ لگی کہ نہیں؟ اس نے سمیل کرنا شروع کیا. کوئی زور لگانے کے بعد کہتا نہیں ہے میرا جادو تیرے دیش تو نہیں چل رہا, تو چولا ہے پایا نا جڑا چولا ہے لا دے. انہیں لا دیتا, انہیں کہہ دیا. پھر کہنا ہے نہیں تیرے چوہے دے اتنے کچھ ہے. انہوں نے کہا بھائی چوہا بھی لگتا ہے. ہن تے کہنا نہیں تیرے اندر کچھ ہے. یاد رکھیے اندر اگر سچائی ہوگی نا, سارے اندر خدا کا کلام آئے گا, تو یہ سب سے بڑا ویپن ہے. آمین. آپ کبھی جنگوں کا مطالعہ کریں تو کئی ایسی گواہیاں ہیں, میں آپ کو بتاؤں دنیا کے اندر حیران کن گواہیاں ہیں جن کو میسج دیتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, چیزوں کے اوپر دیتے ہیں, لیکن چلے نام نہیں لیتے, تھوڑا شارٹلی کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک ملک تھا اس کی جنگ ہو گئی. جو جنگ ہوئی نا تو کچھ بھی نہیں سی, وہ دیکھو اس کا ایک بندہ کہتا ہے ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے پاس ایک ایٹم بم ہے. کیا ہے وہ بھائی جی دنیا لڑ گئی, کتوں آ گیا. کہتے ہیں ہم جیت جائیں گے, ہمارے پاس کیا ہے. واقعی جنگ جیت گئے سر. ان سے پوچھا وہ کیا تھا, وہ اپنی شریعت کی کتاب لے کے ایسے کیا تھا یہ ہمارے پاس کیا تھا, یہ خدا کا کلام تھا ہمارے پاس. اور اس کے اوپر ویڈیوز بھی ہیں. تو کیوں ہمیں جاننا ضروری ہے؟ کیونکہ تعلیمیں اور طرح کی بھی ہیں. کیا ہے تعلیمیں؟ بلعام کی تعلیم کیا تھی, جاؤ زناکاری کرو. اس نے کہا ان کو متوجہ کرو, عورتیں بھیجو تاکہ یہ زناکاری کرے, بدکاری کرے, اور اگر ان کے اندر فاڑ آ جائے گا نا تو کیا ہو جائے گا, اے خود ہی ڈر پائیں گے. کیونکہ جی قوت کم کر رہی ہے روک نہیں سکتے, پر اس قوت روکنے کا ایک طریقہ ہے, یہاں اندر فراڈی پیدا کر دو, یہاں اندر 2 نمبری پیدا کر دو. اج شیطان دی کی چال ہے یہ ہوئی ہے کہ انہوں پتہ ہے کہ یار اسی روک یہاں سے ساڈا گاؤں نہیں چل سکتا, پر وہ کی کرے گا, انہوں پتہ لگ گیا کہ یہاں کی یہ قوت یہاں کی رک جائے گی, اس وقت رک جائے گی جدوں تک یہاں کے اندر خرابی نہیں آئے گی. سر گناہ نہیں آئے گا. جدو گناہ آ جائے گا تو کی ہو جائے گا, خدا دا پاک انہوں نے کام نہیں کرے گا, ختم ہو جائے گا سب کچھ, فنش ہو جائے گا سب کچھ. ٹھیک ہے, اس لیے آج جو ہے اسی باتیں اور بھی تھیں, لیکن مسیح کی تعلیم کے اوپر, لیکن ابھی اس کو اینڈ کرتے ہیں. اوکے, تو ریویژن اس کو کر لیتے ہیں تھوڑا سا. میں نے بھی 2 باتوں کے اوپر فوکس کیا. ٹھیک ہے, فوکس میں نے یہ کیا کہ ایک شاگرد کی فاؤنڈیشن ٹھیک ہونی چاہیے. کیا ہونی چاہیے؟ ایک شاگرد کی فاؤنڈیشن ٹھیک ہونی چاہیے. دیکھیں فاؤنڈیشن جو ہوتی ہے نا, یہ نظر نہیں آتی. فاؤنڈیشن نظر نہیں آتی. فاؤنڈیشن جو ہے وہ اوپر عمارت نظر آتی ہے. کیا آتی ہے؟ اوپر عمارت نظر آتی ہے, اور فاؤنڈیشن جو ہے وہ نظر نہیں آتی. لیکن فاؤنڈیشن ہونا بڑا ضروری ہے ہماری, کیونکہ آپ دیکھیں اب میری رائے کوئی لے کہ جی ہم اس بندے کو آگے لا سکتے ہیں, تو سانو پتا ہے کہ انہوں نے لے آ سکتے ہیں. سر کیوں لا سکتے ہیں؟ ہمیں پتا ہے کہ یار بات یہ ہے, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم نے اپنے چرچز کے اندر جو ہمیں لوگ ذاتی طور پہ جانتے ہیں, یا شہر اسلام آباد میں لوگ ہمیں جانتے ہیں, میں نے تو آج تک اپنے علاقے میں خدمت دی, کیونکہ میرا پادری صاحب وہاں کام کرتا ہے. میں نے اپنے پادری صاحب کو کہا تھا کہ جب تک آپ حیرات ہیں, اب مجھے وزٹ کرتے ہیں اپنے علاقے میں, میں نہیں کرتا, کہ سر
ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਖਾਲਫਤ 'ਚ ਵੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, एक सेकंड भी नहीं सोचा था कि। और फिर देखिए मैं आपको बताऊं, चर्च आपको स्ट्रॉन्ग करता है। क्या करता है? चर्च आपको क्या करता है? कई दफ़ा कुछ चीज़ें होती हैं जो चर्च के अंदर रह कर बड़ी बुरी लगती हैं। मुझे भी लगती थी, एक वक्त में मैं नीचे बैठता था तो कई दफ़ा ऐसा होता था, चिट भी हो जाती थी, अच्छा दूसरे का गुस्सा भी कर जाता सी। तो कभी अपने फादर साहब को ये नहीं कहा था कि साल से सन दसा गल क्यों की असी आज करने से ये डिसाइड करके ये सोच लेके बैठे हुए थे सर चर्च भेजेगा तो जाओगे, क्या करेगा? चर्च खुद सेपरेट करेगा तो जावांगे और खुदा का काम। चर्च अगर 25 साल भी थले बाएगा तो 25 साल भी करांगे थले बवांगे। 25 साल भी चर्च बिठाएगा, नीचे नीचे बैठेंगे, कोई सपोर्ट नहीं, कोई कुछ चर्च से लेना, कोई भी 1 रुपये की भी सपोर्ट नहीं। शादी हो गई, बड़े ख्याल आए कि यार हम इतने लोग हैं, हम अपनी सेपरेट खिदमत कर लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं। मुझे कई दोस्तों ने कहा वैसे तुसी हाले तक ही नहीं लगे हुए हो, वो जो मुझे कहते थे लगे हुए हो आज वो नजर भी नहीं आते, गुम ही हो गए, पर असि आज लगे नजर आ रहे हैं। हालेलुया, बात समझे? वो जो हमें मशवरा देते थे आके कि तुसी हाले भी लगे इंजी रहना जी, की करेगा ਤੁਹਾਡਾ? कि सानू नहीं पता ਤੁਹਾਡਾ की होएगा, सानू यह पता है कि वफादारी एक बहुत बड़ी बरकत है। आमीन। एक वक्त आया चर्च ने खुद ही फैसला किया, हमने कहा भाई यार ਤੁਹਾਡਾ बैठना ठीक नहीं है, जाए काम करें खुदा का। सोच लो, ठीक है, सोच ले एक दफा नहीं सब तारी शादी होगी है तो सपोर्ट नहीं कर सकते, सपोर्ट चाहिए नहीं मैंने सपोर्ट मारे तो बैठे ना सब सिर्फ ऐस गल माने बैठा से तो बाहर निकलांगा तो कुछ ऐ नहीं कहते यार तेरी पैदाइश गलत सी यार, समझ लगी? कोई ऐ नहीं कहेगा कि तेरा तरीका गलत सी। अगर आज मैं ये बात कर सकता हूँ तो खुदा के फजल से खड़ा होकर कर सकता हूँ, क्योंकि गल करने से म्यार चाहिए कुछ मतलब, और म्यार वास्ते तुम सैक्रीफाइस चाहिए। खुदा का शुक्र, उसके बाद इस्लामाबाद में हमने कितना काम किया, पूरे मुल्क में काम कर रहे हैं। हमारे चर्च के लीडर्स हैं जो हमसे प्यार करने वाले लोग हैं, आज भी हमें उन्नत देते हैं, इज्जत देते हैं, क्रिश्चियन इज्जत देती हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम अपने पादी साहब के खिलाफ नहीं जाते, काम करें या ना करें नो प्रॉब्लम, पर जो तो सीख के आए हैं उसे कोई उधर नहीं, उसे कोई प्रॉब्लम ना। अज भी असी एक आम स्टूडेंट समझने और हमेशा सारी जिंदगी समझते रहांगे इस गल को कि असी, क्योंकि साडी परवरिश हुई है उस माहौल के अंदर, असी जवान उस माहौल के अंदर हुए हैं और अह सीखिया उस माहौल के अंदर है। तो जिन्ना मर्जी करदा और किसी को कर दे जरूरी नहीं होंदा, याद रखना, क्योंकि जो किसी काम को शुरू करने तो याद रखना कि अज असी अबाब की हैसीयत अज तो शायद अज असी अपने बच्चों को बाइक तक ही लैके आए हैं, साडा प्यो साइकिल से असी की लैके आए हैं, कल साडे बच्चे गड्डियां से आ जाते का मतलब नहीं है कि गल समझो कि नहीं, उस वक्त के हिसाब नाल साइकिल भी बहुत सी, ठीक है, अज के हिसाब नाल तो इन्हां पर मतलब तरक्की होंदी है। तरक्की तो मुराद नहीं कि अज असी कहिए कि असी यार मुल्क से काम कर रहे हैं, असी शहरों से काम कर रहे हैं, पिंडा से काम करें, देहातां से काम कर रहे हैं, असी बिल्कुल काम कर रहे हैं, पर असी काम जरूर कर रहे हैं, पर असी अपनी उस ही फाउंडेशन के उत्ते काम कर रहे हैं जिहड़ी सानूं मिली सी, ठीक है। आमीन, गल समझिए कि नहीं? बिल्डिंग उत्थे ही स्ट्रक्चर के उत्ते खड़ी, ठीक है। उसके बाद जब अपने चर्च से सेपरेट हुए तो कार्ड बाय के बॉन्ड हो गए, कहा यार जॉब कर ले, महीना बैठ के रहे,
मेरे साथ ना कुछ लोगों ने नेकियां की हुई, मैं उन मल्टीप्लाई करके दे रहा, अब हम जाके दे रहा, मैं कोई मसाइल ना सुनते हो, लेकिन हम जाके मैं मेरी मिसिस ਨੂੰ ਪਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਉਸ ਮੁਸ਼ਕਲ ਵਕਤ 'ਚ ਸਾਡੇ ਘਰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਨਸੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜਦੇ ਸਨ ਕੁਛ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਆ, ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟੈਂਡ ਬਾਈ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਯਾਰ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, 30 ਚਾਹੀਦਾ, 40 ਚਾਹੀਦਾ, 50 ਚਾਹੀਦਾ, ਲਓ ਯਾਰ ਬੀਜ ਬੋਇਆ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ। ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਔਰ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੀ, ਨੋ ਇੰਝ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੂੰ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰ, ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਜਾ ਕੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਬਈ, ਕੀ ਕਰ, ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰ ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਬਈ। 2-3 नाम रखे, तारों थोड़ा सा शिगिर्दियत के ऊपर कि शिगिर्दियत होती क्या है। 2-3 नाम रख लिए कि खुदावंत 3 बंदे ने इतना चो कि आ जाइए। अच्छा, जिस बंदे को पता ही नहीं था, जिस बंदे का कोई ताल्लुक है ही नहीं, खुदा ने कुछ आप भेजा। आज से 14 साल पहले, मैं 13 साल पहले भाई साहब को नहीं जानता था, बेसब ये नहीं पता था बेसब कौन, इसको नहीं मुझे पता था। मैं तो 2-3 और नाम थे इस्लामाबाद के अंदर, तो खुदा ने इन्हों का क्लिक किया, इन्हों का नंबर लिया, इन्होंने रबता किया, घर बुलाया, मैं क्या जी कुछ नहीं जाएगा, खुदा ने बहुत कुछ दिता, बस चाह रहे हैं कि तुम हाथ रखो तो असी खुदा का। मैं कहा मिनिस्ट्री, मैं कहनी मिनिस्ट्री ज्वाइन नहीं करनी, मैं कहनी ये नहीं करना काम, मिनिस्ट्री ज्वाइन नहीं करनी, सिर्फ रहनमाई चाहिए कि जिथे असी गलत हुई है तुहाडे कोल असी पुछ सकीए कि सर की मामला है, तुसीं साडे कोल आओ एज ए पास्टर, तुसीं साडे नाल एज ए फैमिली पास्टर साडे नाल मेरे नाल काम करो। अगली गल कल मेरे बच्चे ने, मेरी चीज़ां ने, मैं कल कुछ करना है, मेरी फैमिलीज ने। उन्होंने कहा मैं सोच के दसा, खुदा के फजल से हम 14 साल बाद उस्ताद उन्होंने कहा है यार सॉरी तुम अपना काम करो, लेकिन जिथे तुम फसे होगे, जिथे तुम समझोगे ना यार मैं इतने बहुत बॉन्ड हो गया, मैं बुद्धि जबान ना कहना मैं पहुंच जाऊँगा। मेरी अपनी इबादत होगी, संडे संडे मैं कलीसिया भी छड़ दांगा, सब कुछ छड़ दांगा, तो एकदम नवाज है मैं ना उसे आगे खिलावांगा। लेकिन कोशिश करो हम सारी तरह थोड़ा जाना, क्योंकि दिन रात ट्रैवलिंग किया है, दिन रात तसा सानू सिखाया है, समझाया है। बंदे नाल 13 साल दिन रात रहना, कितने 13 साल इन्हों मैं कभी कभी मैं परमिशन कहना, मैं क्या तेना तो पता मैं उस्तादा ना रहे शादी तो बाद 13 साल सादा 24 आवर मैं तो बस सब तो गुजारे घर आए। तो कहने मकसद है कि अपनी फाउंडेशन के उत्ते काम करो। आमीन। जो खुदा ने तुहानू बुलाया, खुदा ने तुहानू चुनिया, दंदा थले जबान दे के चीज़ों को बर्दाश्त करके सिर्फ एक गल ते फोकस करो। एक वक्त आता है बीज बोने का, की आता है, और जो बीजिया होंगे ना वो फिर कटन का वक्त भी आ जाता है। आमीन। एक वक्त आएगा खुदा तुहाडे वास्ते रस्ते खोलना शुरू कर देगा। आमीन। की करना शुरू कर देगा, और जो खुदा तुहाडे वास्ते रस्ते खोलना शुरू कर देगा, फिर तुहानू पता है समंदर भी तुहानू डक नहीं सकता, कुलजम भी तुहानू डक नहीं सकता। क्योंकि याद रखना क्योंकि वक्त आएगा वो बरकतां जेहड़ियां तुहाडे वड्डियां ते ठहरियां होणगे तुहाडे उत्ते ठहर जाणगे। हालेलुया। गल समझ लगी कि नहीं? बरकतां लैण वास्ते सर वफादारी जरूरी है। आमीन। और मसीह को बरकत देखो एक निजाम है, क्योंकि असं सीख रहे हैं कलाम और ऐसे लोगों की रहनुमाई चलना जिहड़े खुदा दे कलाम तो की होन वाकफ होन। आमीन। जिहड़े खुदा दे कलाम दे उत्ते पुख्ता रहन, जिहड़े वो नहीं ए लोग जिन्हां दा रिश्ता खुदा दे कलाम नाल है। आमीन। ठीक है। इस तो जिहड़ी फाउंडेशन है वो बहुत कौन करदी है किसी भी बंदे दी जिंदगी दे विच। ठीक है ना, कि कुछ साल बाद ना लोग जिहड़े ने वो फिर उहदी पहचान दे अंदर
ਉਹਦੀ ਅੰਦਰ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਅੰਦਰ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਕਿੰਜ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਕਿਉਂ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਕਿਉਂ ਸਰ, ਕਿੱਥੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਕਿੰਜ ਪਹੁੰਚਿਆ ਔਰ ਕਿਉਂ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਔਰ ਮਸਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੇ ਇਹੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਬਰਕਤ ਵੱਲ ਲੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਆਮੀਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਮਦਰ ਚਰਚ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਕੀ ਦਿੱਤਾ। ਸਰ ਇਹ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਸਟੈਪ ਜ਼ਰੂਰ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰੁਪਏ ਪੈਸੇ ਦੀ ਦੌਲਤ ਹੀ ਹੋਏ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦੌਲਤ ਹੈ ਵੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਸਿੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਮਤੀ ਦੌਲਤ ਹੈ। ਆਮੀਨ। ਕੀ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਮਤੀ ਦੌਲਤ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ। ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਬਰਕਤ ਪਾਓਗੇ, ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਵਧੋਗੇ, ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਗਰੋਥ ਕਰੋਗੇ, ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਜਲਾਲ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋਗੇ। ਆਮੀਨ। ਔਰ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖਲੋਗੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿ ਸਕੋਗੇ, ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖਲੋਗੇ ਸਟੈਂਡ ਬਾਈ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਸਾਹਸੀ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚਰਚ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਕੱਲ ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਖੜਾ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਖੁੱਲ ਕੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੋਗੇ। ਬਣੀ ਕੋੜਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਲੜਾਈ ਪਾਈ, ਉਹਦੇ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਕਲਾਮ 'ਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਕਿਹਦੀ ਖਾਤਰ ਪਾਈ, ਉਹਦੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਲੜਾਈ ਪਾਈ। ਕਈ ਦਫਾ ਬਣੀ ਕੋੜਾ ਦਾ ਰਵਈਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਤਲੀਮ ਵੱਲ ਫੋਕਸ ਕਰੋ। ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁਣਨਾ, ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਦਾ ਕਰਨਾ, ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁਣ ਲੈਣਾ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲੈਸਿੰਗ ਦਾ ਬਾਇਸ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਆਮੀਨ। ਤੁਸੀਂ ਖਲੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਆਓਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਓਗੇ, ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਕੁਝ ਸੁਲਝਿਆ ਤੇ ਸਿੱਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਕੀ ਹੈ, ਸੁਲਝਿਆ ਤੇ ਸਿੱਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ, ਇਹਦੀ ਗੱਲਬਾਤ, ਇਹਦਾ ਅੰਦਾਜ਼, ਇਹਦਾ ਚਲਨ ਫਿਰਨ, ਇਹਦਾ ਪਹਿਨਣਾ ਉੱਡਣਾ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਮਚੋੜ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੱਥ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ, ਪੁਖਤਾ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੱਥ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਯਾਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ, ਇਹਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਆਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਫਾਲੋ करे और ऐसे लोगों ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਾਲੋ ਕਰੀਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਤਲੀਮ ਵੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਕਸ ਕਰੀਏ। ਆਮੀਨ। ਕਿਧਰ ਫੋਕਸ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ, ਤਲੀਮ ਵੱਲ सीखिए ज़्यादा, क्योंकि एक शिगिर्द की जिम्मेदारी है वे कि यसुम से लेकर जाओ शिगिर्द उनको तालीम दो। क्या करो, आओ ਅਸੀਂ अपनी अखा बंद करेंगे तो फिर अगले फिर ਅਸੀਂ खुदा ने चाहा ਅਸੀਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਵਧਾਂਗੇ। आओ ਅਸੀਂ अपने कदमों 'ਚ ਖਲੋਵਾਂਗੇ ਤੇ अपने खुदा ਨੂੰ मुबारक कहांगे। हालेलुया। उठाएं अपने हाथों को खुदा की हुजूरी में। आज इस बात को जानिए, इस बात को